बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपनी पहली बीवी को तलाक क्यों दी? प्यारे नाज़रीन, अल्लाह के पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को तलाक क्यों दी थी? अगरचे तलाक को इस्लाम में नापसंदीदा अमल करार दिया गया है, फिर अल्लाह के नबी ने अपने बेटे को तलाक देने का हुक्म क्यों दिया और उसमें क्या मसलहत थी और उस वक्त क्या क्या हुआ था? यही हमारी आज की वीडियो का टॉपिक होगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को और उनकी वालिदा को मक्का मुकर्रमा में छोड़कर चले गए। उस वक्त वो एक ऐसी वादी थी जहां पानी हरियाली का नामो निशान भी न था। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो उनका निकाह कबीले बनु जुरहम की एक लड़की से हुआ। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का शिकार करने जाते थे, जो कुछ मिलता उसी से गुजर बसर होता था। शिकार एक ऐसी हवाई रोज़ी थी कि अगर शिकार हो जाता तो कुछ मिल जाता और अगर ना होता तो कुछ ना मिलता। एक मर्तबा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम शिकार को गए कि पीछे उनके घर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। उन्होंने अपनी बहू से पूछा कि बेटी सुनाओ क्या हाल है? वो कहने लगी, बस जिंदगी गुजर रही है, कभी शिकार मिलता है और कभी नहीं मिलता। बहुत तंगी का वक्त गुजर रहा है, जैसे तैसे गुजारा हो रहा है। नाजरीन, उन्होंने इस तरह नाशुक्रे अल्फाज कहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुछ देर इंतज़ार किया और फिर फरमाया, अच्छा बेटी, मुझे वापस जाना है। जब तुम्हारे शौहर आ जाएं तो उन्हें मेरा सलाम कहना और उनसे कहना कि तुम्हारे घर की चौखट अच्छी नहीं है, इसे तब्दील कर लो। ये कहकर वो चले गए। वो औरत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात ना समझ सकी। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम घर वापस आए तो उनकी बीवी ने उन्हें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पूरा पैगाम सुना दिया। वो फरमाने लगे कि वो तो मेरे वालिद गिरामी थे, मेरी उनसे मुलाकात तो नहीं हो सकी, अलबत्ता वो मुझे एक पैगाम दे गए हैं कि घर की चौखट अच्छी नहीं है, इसे बदल देना। यानी तुम्हारी बीवी नाशुक्री है, इसे बदल देना। प्यारे नाजरीन, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने अपनी उस बीवी को तलाक दिया और कहा कि मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। कुछ अरसे के बाद एक और कबीले की लड़की के साथ हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी हुई। अब ये औरत बड़ी साबिरा शाकिरा थी। साल दो साल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर तशरीफ़ लाए। अब की बार भी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम घर पर मौजूद न थे। उन्होंने अपनी बहू से पूछा, सुनाओ बेटी क्या हाल है? वो कहने लगी, अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ जिसने मुझे इतना नेक शौहर अता किया और अल्लाह ताला मुझे इतने अच्छे अखलाक वाला, अच्छे किरदार वाला, मुत्तकी और परहेज़गार और मोहब्बत करने वाला शौहर दिया। मैं तो अल्लाह का शुक्र भी अदा नहीं कर सकती। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा, खाना पीना कैसा है? तो वो कहने लगी, रिस्क तो अल्लाह के हाथ में है, जो मिलता है हम खा लेते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, और अगर ना मिले तो सब्र कर लेते हैं। जब उसने सब्र और शुक्र की अच्छी अच्छी बातें कही तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल खुश हो गया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा बेटी, अब मैं चलता हूँ, तुम अपने शौहर को मेरी तरफ से सलाम कह देना और कहना कि तुम्हारे घर की चौखट बड़ी अच्छी है, लिहाजा तुम इसकी हिफाजत करना। नाजरीन, ये कहकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस चले गए। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने पैगाम सुना तो वो बड़े खुश हुए और कहने लगे कि वो मेरे वालिद थे और वो मुझे पैगाम दे गए हैं कि तुम एक अच्छी बीवी हो और मुझे तुम्हारी कद्र करनी चाहिए और तुझे ज़िंदगी भर अपने साथ रखना है। प्यारे नाजरीन, ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वो बीवी थी जो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल इस औरत से आगे चली।
ناظرین، یہ واقعہ کئی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ اس کے پیچھے کیا حکمت تھی؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو طلاق سخت ناپسند ہے، پھر بھی اللہ کے پیغمبر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اپنی چوکھٹ یعنی اس بیوی کو طلاق دینے کا حکم کیوں دیا؟ پیارے ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گھر کی چوکھٹ کی تبدیلی کا حکم دیا تھا، اس کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی کی باتوں سے اس کا ناشکرا ہونا اور دنیا عیش و عشرت کی طلبگار ہونا اور شوہر کے ساتھ با وفا نہ ہونا ثابت ہو گیا تھا، اس لیے کہ نیک بیوی اپنے شوہر کی عزت اور سفید پوشی کا بھرم رکھتی ہے، ہر کسی کے سامنے اپنی تنگی کا رونا نہیں کرتی، جو کہ بری بیوی کی نشانی ہے، جو کہ نبی کے گھرانے کے لیے ٹھیک نہیں تھا۔ اسی وجہ سے انہوں نے اپنے بیٹے کو طلاق دینے کا حکم فرمایا۔ رہا یہ سوال کہ طلاق اللہ کو ناپسند ہے، اس کے باوجود ایسا حکم کیوں دیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ناپسند ہونے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے حرام قرار نہیں دیا، بلکہ کسی مصلحت کے سبب دینے کی اجازت بھی دے رکھی ہے، اور قرآن مجید میں اس حوالے سے احکامات موجود ہیں۔ ناظرین، روایات میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دوسری بیوی سے سوال کیا تھا کہ تمہارا کھانا کیا ہے؟ اس نے جواب دیا گوشت۔ پھر سوال کیا تمہارا پینا کیا ہے؟ اس نے جواب دیا آبی زمزم۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان دونوں کے لیے دعا کی کہ اللہ ان لوگوں کے لیے گوشت اور پانی میں برکت دے۔ یہاں تک گفتگو کرنے کے بعد یہ فرمایا کہ اللہ رب العزت تمہاری رزق میں برکت عطا فرمائے۔ ناظرین، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ اس عظیم خاتون کی عظمت اور صبر اور شکر کی اعلیٰ مثال تھی، حالانکہ اس وقت ان کے پاس گھر میں کھانے کے لیے ایک دانہ بھی نہ تھا۔ بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے لیے ان کے کھانے اور پینے میں برکت کی دعا فرمائی۔ حضور سرور کائنات امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دونوں میاں بیوی کے صبر، توکل اور دعائے خلیل علیہ السلام کی وجہ سے مکے میں ہر چیز آسانی سے پائی جاتی ہے۔ پیارے ناظرین، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے اثرات آج بھی واضح طور پر نظر آ رہے ہیں کہ مکہ کی سرزمین پہاڑی اور ریتیلی ہے، لیکن پھل اور ہر قسم کے اعلیٰ سے اعلیٰ وہاں موجود رہتے ہیں۔ لوگ ہر طرف سے اس مقام پر کھنچے چلے آتے ہیں۔ ہر مسلمان کے دل میں ایک تڑپ پائی جاتی ہے کہ وہ بیت اللہ کی زیارت کر لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے طواف میں پہلوانوں کی طرح اکڑ کر چلنا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے مینا میں جمعرات کو کنکریاں مارنا، اس قسم کے ہی کام ہی حج ہیں۔ پیارے ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک مسلمان جو بھی کلمہ پڑھتا ہے اسے مکہ مکرمہ کی زیارت کرنا نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، کیا پتہ کس کا لکھا آمین کب قبول ہو جائے۔ ہم ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔